आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लकशी की सीरियल में अपने चैनल पर तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लकशी करना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों का इलाज खुद करना चाहते हैं उसके अंदर मेरी हेल्प की ज़रूरत है। दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान आप कॉल पे बात करके अपने तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप पर आप 24 घंटे रब्ता कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। हज़रत बामुवक्किल चिल्ला में कोई आदमी नापाक भी हो सकता है या नहीं? इसके लिए ये होता है चिल्लाकशी की कैटेगरी देखी जाती है। कुछ चिल्लाकशी ऐसी होती है कि उसके अंदर बिल्कुल आप नापाकी के अंदर रहना पड़ता है, सारा दिन पलीती के अंदर रहना पड़ता है, पलीती खानी पड़ती है, पलीती पीनी पड़ती है, जंगलों के अंदर रहना पड़ता है। नंबर 2 पर कुछ लोग ये होते हैं कि जब चिल्लाकशी के अंदर परियों की हाज़िरी होती है तो अपने उसके अंदर होश अपने खो बैठते हैं, उसके अंदर ख्वाहिशात बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वो नापाक होने के बहुत सारा ख़तरे उसके अंदर हो सकते हैं। इस वजह से कहता हूँ कि जिसका उस्ताद मजबूत होता है वो ये चीज़ें गाइड करता है। अगर इस तरह आप करते रहें, आप उनके ऊपर दिल दे बैठें या उसके ऊपर आपकी नज़र चली जाती है, आपकी तवज्जो हट जाती है, आप नापाकी के अंदर चले जाते हैं, तो फिर आपकी तबाही कोई भी आपको नहीं रोक सकता। अच्छी तरीके से आपकी तबाही हो जाएगी। अस्सलामु अलैकुम, मैं रमीज़ कराची से हूँ। पीर साहब ये बताएं कि बग़ैर जिन और मुवक्किल के जो चिल्लाकशी काटा जाता है, इसकी ताकत इतनी ही होती है जितनी हाज़िरी वाले चिल्लाकशी को, और 1 मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक कुछ आमाल आमिल करवाते हैं और ज़कात दिलवाते हैं। इसके बगैर जिन मुवक्किल के इसकी हकीकत क्या है? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आदमी चिल्लाकशी कर रहा होता है जिन्नात को काबू करने के लिए या जिन्नात को हाजिर करने के लिए, उनको एग्रीमेंट करने के लिए। उसके अंदर ताकत मैं ये समझता हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस है इस 16 साल लगाने के बाद, जो बंदा बगैर एग्रीमेंट के रूहानी ताकत के लिए जब चिल्लाकशी आप करते हैं, उसके अंदर जिन्नात उससे कई गुना ज़्यादा आपकी सपोर्ट करते हैं और कोई आपसे मुतालबा भी नहीं करते, क्योंकि कोई भी चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको आज़ाद पैदा किया। जब आप उसको कैद करने की कोशिश करते हैं तो वो आपको किसी न किसी जगह पर उलझा देते हैं। अगर आप उनको कैद नहीं करते, आप वैसे पढ़ाई करते हैं जिसकी वजह से उनको ताकत भी मिलती है, उनको रूहानियत भी मिलती है, उनको सरूर भी मिलता है, तो बदले में वो बहुत सारी ऐसी आपकी हेल्प आउट कर देते हैं, आपका ज़हन और गुमान भी उस तरफ नहीं रहता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे आपकी मदद करवा के आपके काम निकलवा देते हैं। तो क्या ज़रूरत है उनको आप काबू करने की या उसके अंदर उलझने की? तो ये इस तरह से होता है। नंबर 2 पर मुहर्रम हो या ज़िकादा हो, कोई भी महीना हो, किसी भी महीने से, इसके अंदर कोई ख़ास फ़ज़ीलतें नहीं है। अगर आप इसको हकीकत में देखें, हमेशा अमलियात के अंदर आमिलीन ऊट पटांगे करते हैं। मिसाल के तौर पर मुहर्रम का महीना कुर्बानी का महीना है, ये ज़कात निकलवाने के लिए बिठा देंगे। सवाब की नीयत से नहीं बिठाते, ये सिर्फ जिन को काबू करने के लिए, रूहानियत बढ़ाने के लिए, ये दूसरी तरह लेक्चर दे के लोगों को इस तरफ वर्गलाते हैं और लोगों से सिर्फ बटोर इन्होंने पैसा होता है। पैसा कमाने के लिए उनको फ़ज़ाइल बता देते हैं कि रमज़ान शरीफ के अंदर ये करें। हाँ, कुछ महीने ऐसे हैं जैसे ज़िलहज्जा के पहले 10 दिन है, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकज़ात ने इनको बहुत सारी फ़ज़ीलत दी है, जैसे रमज़ान मुबारक है। कुछ ऐसे अयाम हैं उसके अंदर जब आप कोई भी अमल करते हैं तो उसकी ताकत आपको मिलती है। लेकिन उसको ये कह देना कि अगर आप ज़िलहज्जा के अंदर या मुहर्रम के अंदर 10 दिनों में ये ज़कात देंगे तो आपको ये होगा, फलां होगा, ये होगा, ये सिर्फ आप लोगों को इसके अंदर उलझाते हैं, क्योंकि लोग शॉर्टकट चाहते हैं। अगर मैं किसी को बताता हूँ, मेरे बहुत सारे शागिर्द मुझसे खफा भी होते हैं, जब मैं उनको बताता हूँ कि 7 दिन वाला पहले आप अमल करेंगे, फिर 41 दिन वाला आपको अमल कराऊंगा, उसकी फीस बताता हूँ, फिर उसके बाद एग्रीमेंट वाले की बात करता हूँ, क्योंकि शुरू के अंदर मैं किसी को भी एग्रीमेंट का अमल नहीं करवाता। मैं चंद पैसों के लिए, हालांकि एग्रीमेंट के अमल के अंदर मेरी फीस ज़्यादा है, मैं उनसे ज़्यादा चार्ज करता हूँ, मुझे वो सारी उसके अंदर लवाजमात भी मेरे शागिर्द अफोर्ड करते हैं, लेकिन मैं वो मैं नहीं करता। और जो दूसरे नंबर पर जो रूहानी ताकत वाला है, हिसार वाला अमल है, उसके अंदर मेरी फीस कम है, टाइम उससे ज़्यादा मुझे देना पड़ता है, क्योंकि जब आप हजरात वाली हाजिरी का अमल कर रहे होते हैं, आप उसके अंदर एक्सपीरियंस हो जाता है, आप लोगों को टाइम कम देना पड़ता है, जिसके अंदर मैं पैसे भी ज़्यादा कमा सकता हूँ, टाइम भी कम लगता है। इसी तरह जो हिसार वाला अमल होता है या दूसरा मेरा अमल है, उसके अंदर मेरा टाइम आप लोगों को ज़्यादा लगता है, क्योंकि आप बिल्कुल न्यू होते हैं, तो सही एक जैसे बच्चे को उँगली पकड़ के चलाना पड़ता है, तो इस तरीके से आप लोगों को गाइड करता हूँ। उसके अंदर मेरी फीस भी कम है, लेकिन फिर भी मैं आपकी ज़िंदगी के साथ नहीं खेलता।
بہت سارے عاملین آپ لوگوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، آپ لوگوں کو بیوقوف بنا کے جب آپ کو سبز باغ دکھاتے ہیں، آپ ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، پھر آپ کے لیے آپ کی کانپیں ٹانگ جاتے ہیں، پھر آپ کے پروگرام حقیقت میں بڑھ جاتے ہیں۔ السلام علیکم جناب محترم، آپ سے عملیات سیکھنے کے لیے وقت چاہیے، اسی لیے جمعے کے دن سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن رابطہ نہیں ہو پا رہا، مہربانی فرما کر وقت عنایت فرمائیے۔ بالکل، بس معاشرہ ٹائم نشتے زما مجبوری رہے۔ حقیقت میں اس کے اندر مجھے خوشی نہیں ہوتی کہ میں آپ لوگوں کو جب جواب نہیں دے رہا ہوتا یا میں آپ کا میسج نہیں دیکھ رہا ہوتا، اس کے اندر حقیقت میں ذاتی مصروفیت اتنی ہوتی ہے کہ اس کے بعد یا کچھ میسج ایسے تو کہ میں سین کرنے کے لیے ان کو سننے کے لیے سین کرتا ہوں، اس کو پھر بھول جاتا ہوں، یا پھر دوسرے میسج یا کال آ جاتی ہیں اس کے اندر الجھ جاتا ہوں ورنہ بالکل کوشش کرتا ہوں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بالکل جی، آپ واٹس ایپ پر رابطہ کر لیں، انشاءاللہ تعالی میں آپ کا میسج دیکھ لوں گا اور آپ کو ساری چیزیں آگاہ کر دوں گا۔ اللہ آپ کی حفاظت فرمائے۔ استاد جی، میرا ایک سوال ہے کہ وہ جو تابع جنات ہوتے ہیں، ان کی طاقتیں کچھ خاص مقصد کے لیے عارضی طور پر حاصل کر سکتے ہیں؟ میرے خیال میں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، جو آپ کے سوال کا جس نوبت پر میں پہنچا ہوں، کہ جو لوگ ٹرانسفر دیتے ہیں چند مہینوں کے لیے یا چند گھنٹوں کے لیے، آپ اپنے کام نکلوانا چاہتے ہیں تو دا ٹول بکواس دے، اسی طرح لوگ الجھاتے ہیں، پیسے لے لیتے ہیں، ٹرانسفر نہیں کرتے، اور کسی کے جن جو ہوتے ہیں وہ آپ کے ساتھ صحیح کام نہیں کرتے، تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ میں ہمیشہ اپنے شاگردوں کو بھی یہ چیزیں بتاتا ہوں۔ ہاں، یہ ضرور ہے، جیسے اولیاء کرام ہوتے ہیں ان کے پاس یہ چیزیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، تو وہ بھی جس کے اوپر مانوس ہوتے ہیں، اپنے خلیفہ کے اوپر یا اپنے خادمین کے اوپر، تو ان کو وہ عطا کرتے ہیں، لیکن ان کو بھی ان کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ اس کا غلط استعمال نہیں کرے گا۔ جنات آپ کے منہ کے بچے ہیں صاحب، سب ویڈیو ان پر ہی نہ بنائیں، کالی ماتا کا چلے پر بھی ویڈیو بنایا کرو۔ جی انشاءاللہ تعالی کچھ ٹائم کے بعد۔ اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کے سوال اتنے ہوتے ہیں تو میں اس سے باہر نہیں نکل پاتا، تو میں کیا کروں گا؟ میں ایک انسان ہوں، کوئی میرے پاس زیادہ کوئی روحیں نہیں ہے یا میرے پاس زیادہ کوئی خاص طاقت نہیں ہے میں بھی ایک عام انسان ہوں، تو اسی کے ساتھ چلنا پڑتا ہے۔ پھر کچھ لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی ہیں، سارے معاملات مہمانوں کو دیکھنا ہوتا ہے۔ السلام علیکم بھائی، آؤ نا کبھی انڈیا پر، آپ کو گھمائیں انڈیا میں انشاءاللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ انشاءاللہ جب انڈیا آئیں گے تو پہلے اعلان بھی کریں گے انشاءاللہ تعالی، جب یہاں سے روانگی ہوگی، جب بھی معاملات بنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بتایا جائے گا، ضرور انشاءاللہ تعالی گھومیں گے۔ باقی اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ چلا کرنے کے دوران کیا کام کرنے سے چلا ٹوٹ جاتا ہے؟ مہربانی کر کے بتا دیں ایک ویڈیو میں۔ میں آپ کو مختصر سی بتاتا ہوں۔ اگر تو آپ فقیری کے اندر چلا کشی کر رہے ہیں، اس کے اندر خدا نخواستہ آپ کا ایک دن رات کو نیند آ جاتی ہے، آپ کی آنکھ نہیں کھلتی، آپ کی پڑھائی رہ جاتی ہے، تو تب بھی آپ اس کو کنٹینیو رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ عملیات کے روح سے سیکھ رہے ہیں، پھر آپ رجال الغیب کی جو سمت ہے آپ اس کو بھی الٹ کرتے ہیں، تو تب بھی وہ آپ کے اوپر خدشہ ظاہر ہو جاتا ہے، پھر آپ کی چلا کشی ٹوٹنے کے بہت سارے چانس ہوتے ہیں۔ اور اس کے اندر چلا کشی کو اگر آپ عملیات کی نیت سے کرتے ہیں تو پھر اس کے اندر عملیات کے رول آپ کے اوپر واجب ہوتے ہیں اور لاگو ہوتے ہیں۔ اگر آپ فقیری کی لائن سے سیکھتے ہیں تو پھر بہت ساری چیزیں آپ کو اس کے اندر چھوٹ مل جاتی ہے۔ السلام علیکم، میں اس میں اعظم اللہ راز اللہ کو 12,000 دفعہ پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن 2 نشستوں میں، ایک عصر اور مغرب کے درمیان 8,000 دفعہ اور دوسرا باقی 4,000 مرتبہ کمپلیٹ کرنا چاہتا ہوں، اور درود شریف دونوں نشستوں میں پڑھنا ہی نہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ 12,000 مرتبہ پڑھیں تو تب آپ کو روحانیت ملے گی۔ اگر آپ ایک تسبیح کو سکون سے تحمل کے ساتھ پڑھیں گے، جب آپ اللہ کر رہے ہو تو آپ کی دنیا، آپ کی کیفیت چینج ہونی چاہیے، تو پھر ایک تسبیح بھی آپ کو بہت ہے۔ یہ نہیں کہ آپ پورے سارا دن آپ پڑھائی کرتے رہیں، اس کے اندر آپ کو رزلٹ نہ ملے۔ تھوڑا سا پڑھ لیں، اچھی توجہ سے پڑھیں، پاکیزگی کے ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی تب بھی آپ کو روحانیت مل جائے گی۔ اور دوسرے نمبر پر، آپ کسی بھی نشست میں بیٹھیں تو درود ابراہیمی آپ کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھا کریں، کیونکہ جس وظیفے کے ساتھ، جس چیز کے ساتھ، پاک چیز کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات کے لیے تحفہ بھیجا جاتا ہے، تو اللہ رب العزت ان کے بھرم سے، اللہ رب العزت ان کی برکت سے وہ ہمارے کام بنا دیتے ہیں۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگے دل سے معذرت چاہتا ہوں، جس سے ہمارے پر خاص تو اوقات اللہ پامان۔ السلام علیکم۔